सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube चैनल नाते रजा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हर रोज न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन है कि इमाम हसन मुश्तबा को 4 या 5 मरतबा जहर दिया गया। पहली मरतबा जहर खजूरों में दिया गया, खजूरों में जहर दिया गया, फिर शहद में जहर दिया गया, कभी खाने में जहर दिया गया, कभी शरबत में जहर दिया गया। इस तरह जहर दिया जाता रहा, लेकिन हर मरतबा ये होता कि जब आपको जहर दिया जाता तो रात को आप तड़पते बेचैन होते और सुबह को बारगाह रिसालत में नाना जान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में जाते, दुआ करते और वो जहर का असर ख़त्म हो जाता। जब 3 या 4 मरतबा का जहर उसका असर ख़त्म हो गया तो चौथी या 5वीं मरतबा जहर किस तरह दिया गया कि हीरे को पीस कर आपके मशकीज़े में डाल दिया गया। हीरा पीस कर आपके मशकीज़े में डाल दिया गया और रात को आपको पानी पीने की हाजत हुई तो आपने वो पानी जब पिया तो वो हीरे की कनी जो थी वो आपके हलक के अंदर उतर गई, हलक को काटते हुए आंतों को काट गई और अब तो घर से निकलने की भी गुंजाइश बाकी न रही। आप गौर करें, हीरा यहाँ पर अभी आगे तफसील बयान होती है, लेकिन आप इतना समझें कि वो दौर अहले मदीना के लिए ऐसा दौर था कि मदीने वालों के घर में हर एक के घर में भी चिराग नहीं जल सकता था, यानी कि लोगों के पास इतनी दौलत की फरावानी नहीं थी, तो खुद को खाने के लिए लोग पेट भर कर के खा नहीं सकते थे, तो दूसरों को खिलाना कितना मुश्किल। फिर किसी को जान लेने के लिए, किसी की जान खत्म करने के लिए हीरा पिलाना वह किसी गरीब का काम हो सकता था, अवाम में से किसी का काम हो सकता था, यकीनन ये काम किसी न किसी महल से हुआ था और वो कोई और नहीं था, उस बदबख्त का नाम यजीद था। समझ सकते हैं आसानी के साथ। तो यजीद सिर्फ कातिल हुसैन ही नहीं बल्कि इमाम हसन का भी कातिल है यजीद, और भी उसमें नाम आ रहे हैं, आगे मैं आपको बयान करूंगा, और भी उसमें नाम आ रहे हैं, आगे आप सुनेंगे, लेकिन तवज्जो से सुने। ये है दास्तान करबला, ये है अहले बैत पर जुल्म की दास्तान कि हीरा पीस कर डाल दिया गया। कांच को काटने के लिए हीरे की कनी इस्तेमाल की जाती। हीरा एक किस्म का पत्थर होता है, जब वो पीस कर पानी के जरिए जब हलक में गया होगा तो होगा क्या। तारीख में आता है कि इमाम हसन मुज्तबा 40 दिन तक बीमार रहे और उल्टी करते तो उसमें आंतें कट कट के गिरती, और जब पाखाना करते एक मर्तबा देर से आए तो पूछा गया कि ताखीर हुई, फरमाया कि जब मैं ज़रूरत से फारिग होने के लिए गया तो मैंने कुछ टुकड़े देखे, तो अपनी लकड़ी से मैंने उसको पलटा तो वो मेरी आंतों के टुकड़े थे। आप सोचें ज़रा कि आंतें कट कट के निकलती थी। ये शहादत इमाम हसन है। हुसूल बरकत के लिए इसको इख्तिसार से बयान किया जा रहा है, सिर्फ बरकत हासिल कर लें और पता हो जाए हमारी कौम को कि आले नबी पे जुल्म कितना हुआ, आले नबी को कितनी तकलीफ पहुंचाएगी। सिर्फ दुनिया की हवस की खातिर, सिर्फ दुनिया के इक्तिदार की खातिर, सिर्फ दुनिया के मालो मनाल की खातिर वो हुजूर अलैहिस्सलाम के शहजादगान, जिनके लिए हुजूर अलैहिस्सलाम ने सजदों को तवील किया, जिनके कानों में अजानें पड़ी, जिनके लिए सजदे तवील किए, जिनको अपना फूल करार दिया, जिनके माथे चूमे, जिनकी गर्दनें चूमी, जिनके मुंह में मुंह डाल करके अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बोसे दिए, जिनको अपनी ज़बानें चुसाई, जिनको फरमाया कि ये मेरे हैं, जिनको कहा ये मुझसे हैं, मैं इनसे हूं, जिनको कहा कि सबकी औलादें उसके बाप की पीठ में होती है लेकिन मेरी औलाद अली की पीठ में है। फरमाया कि मैं इनका नसब हूं, मैं इनका उसबा हूं और क़यामत के दिन सबके नसब मुनक़ते हो जाएंगे सिवाय मेरे नसब के कि मेरा नसब बाकी रहेगा। फरमाया ये मेरे महबूब हैं, जो इनसे मोहब्बत करे वो अल्लाह का महबूब हो जाएगा। उन लोगों के साथ ये सलूक किया गया सिर्फ दुनिया की हवस में, इक़्तिदार की लालच में। इमाम हसन मुज्तबा 40 दिन तक, इमाम हुसैन को जब खबर हुई फरमाया भैया किसने जहर दिया, आपने कहा कि वही है
وہی ہے جس کو میں جانتا ہوں، تو اللہ بہترین انتقام لینے والا، اور وہ نہیں ہے تو صرف شبہ کی وجہ سے کسی کو قتل کرا دینا مناسب نہیں ہے۔ اور پھر جب شہادت کا وقت قریب آیا تو الٹی بار بار کرنے کی وجہ سے چہرے کا رنگ بدل گیا۔ تو امام حسن نے امام حسین سے پوچھا، بھیا حسین بتاؤ میں کیسے لگ رہا ہوں، میرا رنگ کیسے دکھ رہا ہے؟ تو کہا کہ آپ کا رنگ چہرے کا ہرا ہو گیا ہے، نیلا پڑ گیا چہرہ۔ کہنے لگے یاد ہے معراج کی وہ حدیث جو نانا نے معراج سے آ کر بیان کی تھی کہ میں نے جنت میں 2 محل دیکھے، ایک سرخ تھا اور ایک ہرا تھا۔ تو میں نے جبریل سے پوچھا یہ سرخ اور ہرا کس کے لیے ہے؟ تو کہا یہ حسنین کے لیے ہے، ہرا حسن کا ہے اور سرخ لال حسین کا ہے۔ تو نانا نے کہا تھا جب میرا بیٹا حسن شہید ہوگا تو اس کا چہرہ زہر کی وجہ سے ہرا ہو جائے گا، اور جب میرا بیٹا حسین شہید ہوگا تو خون کی وجہ سے اس کا چہرہ سرخ ہو جائے۔ دیکھو نانا کی غیب کی خبر اپنی آنکھوں سے دیکھو۔ دونوں بھائی ایک دوسرے کے گلے مل کر رونے لگے، اور روتے ہوئے پھر امام حسن کو دیکھا کہ چہرے پر گھبراہٹ تھی، گھبرائے تھے۔ کہنے لگے بھیا آپ کیوں گھبرا رہے؟ امام حسن سے امام حسین نے پوچھا آپ کیوں گھبرا رہے؟ جبکہ آپ تو نانا کے پاس جا رہے ہیں، آپ تو نانا کے پاس جا رہے ہیں، آپ تو امی کے پاس جا رہے ہیں، آپ تو نانی کے پاس جا رہے ہیں، آپ تو جو ہے وہ چچا جعفر طیار کے پاس جا رہے ہیں، ماموں قاسم اور ابراہیم کے پاس جا رہے ہیں، آپ کیوں گھبرا رہے ہیں؟ آپ تو کہنے لگے کہ میں ایسی مخلوق کو دیکھ رہا ہوں، اس سے پہلے ایسی مخلوق میں نے کبھی نہیں دیکھی تھی، اور ایسے امر میں داخل ہو رہا ہوں، اس سے پہلے ایسے امر میں کبھی داخل نہیں ہوا تھا۔ اور پھر امام حسن پاک نے اپنے بھائی کو کچھ وصیت فرمائی، اور سیدہ زینب کو خاص بلایا اور بلا کر فرمایا زینب میں دنیا سے جا رہا ہوں، میری پورے خاندان کے اور کنبے کی سالار قافلہ تم رہو گی، بہت جلد حسین کو معرکہ کربلا سے دوچار ہونا ہے، زینب قیادت اس وقت تم نے کرنی ہے۔ اور بہت سی وصیت کرنے کے بعد بالآخر امام حسن نے 28 صفر المظفر کو یا 5 ربیع الاول، 2 تاریخی قول ہے، 28 صفر المظفر یا 5 ربیع الاول کو جام شہادت نوش فرمایا۔ اور آپ نے جاتے جاتے وصیت کی کہ میری تمنا یہ ہے کہ مجھے نانا جان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پہلو میں دفن کیا جائے۔ اجازت لے لینا، اماں عائشہ صدیقہ سے اجازت لی گئی تو آپ نے فرمایا ان سے بڑھ کر کون حقدار ہو سکتا ہے ان کے نانا جان کے پہلو میں دفن ہونے کا، میں اجازت دیتی ہوں۔ لیکن ساتھ ہی امام حسن پاک نے یہ بھی فرمایا مجھے نانا کے پہلو میں دفن کرنا یہ میری تمنا ہے، لیکن اگر کوئی چیز آڑے آ جائے، مجھے لگتا ہے کہ مروان شاید اس میں رکاوٹیں پیدا کرے گا، اگر وہ رکاوٹ پیدا کرے لڑنا جھگڑنا نہیں، پھر مجھے امی کے قدموں میں مسلمانوں کے قبرستان میں دفن کر دینا۔ امام حسن پاک کی شہادت ہوئی، اور شہادت کے بعد جب جنازہ لے کر کے چلے تو وہیں دفن کرنا چاہتے تھے جہاں حضور علیہ السلام کا مزار ہے، لیکن مروان نے جو ہے وہ دفن ہونے نہیں دیا۔ بالآخر لڑائی کی نوبت آئی تو بیچ میں جو ہے وہ سمجھایا گیا، اور پھر جنت البقیع میں امام حسن پاک کو ان کی والدہ کے قدموں میں دفن کیا گیا۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جس دن امام حسن کی شہادت ہوئی پورے مدینے میں کوہرام مچ گیا، اور جنازے میں اتنا ہجوم تھا کہ اس سے پہلے اتنا ہجوم بہت کم دیکھا گیا۔ جنت البقیع میں اتنی بھیڑ تھی کہ اگر سوئی بھی پھینکی جاتی تو ایسا لگتا کہ شاید سوئی جو ہے زمین پہ نہیں گرے گی، کسی نہ کسی کے سر پہ گرے گی۔ اور جس وقت امام حسن کو قبر میں رکھا جا رہا تھا تو حضرت ابو ہریرہ رو کر کہتے تھے لوگو آج رو لو
تصویر مصطفیٰ ہماری نگاہوں کے سامنے سے اوجل ہوئی جاتی، اور اس کو دفن کر دو آج جس کو میں نے اپنی آنکھوں سے نبی کے کندھوں پہ دیکھا۔ حضرت ابو ہریرہ خوب روتے تھے، کوئی آنکھ ایسی نہ تھی، کوئی آنکھ ایسی نہ تھی جس آنکھ سے آنسو نہ بہتے ہو، سب روتے تھے، اپنے بیگانے سب روتے تھے۔